अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो 2 दुआएँ मैंने सेंड की है आप लोगों को ग्रुप में, ये माह रमज़ान से आने के पहले भी पढ़ सकते हैं, माह रमज़ान में भी आप पढ़ सकते हैं हमेशा। क्योंकि इसका तर्जुमा देखो, दोनों दुआओं में सिर्फ़ अल्लाहुम्मा सल्लिमनी और अल्लाहुम्मा सल्लिमना ये फ़र्क है। तो जो सल्लिमनी का मतलब है कि अल्लाह मुझे रमज़ान के लिए सलामत रख, मतलब आप अपने अकेले के लिए दुआ कर रहे हैं। और अल्लाहुम्मा सल्लिमना जो 2 नंबर पे दुआ सेंड की है, उसका मतलब है कि हमें रमज़ान के लिए सलामत रख, हम सबको। तो ये आप अपने फैमिली के लिए भी पढ़ सकते हैं। तो ये दोनों तरह से दुआएँ आप पढ़ सकते हैं। तो देखो, अल्लाहुम्मा सल्लिमना ले रमज़ान कि अल्लाह हमें रमज़ान के लिए सलामत रख। कई लोग ऐसे होते हैं कि जो रमज़ान आने से पहले-पहले बीमार हो जाते हैं। कई लोग ऐसे हैं जो किसी शिकायत का शिकार हो जाते हैं, किसी परेशानी का शिकार हो जाते हैं। कोई ऐसे तकलीफ में पड़ जाता है कि वो रोज़े नहीं रख पाता, तिलावत कुरान नहीं कर पाता, तरावी से महरूम हो जाते हैं, नमाज़ें नहीं पढ़ पाते, ऐसे बीमार हो जाते हैं। तो उसके लिए है, कई लोग झगड़े फ़साद में फँस जाते हैं, कैसे-कैसे केस में फँस जाते हैं। तो इसके लिए है कि आप अपने रब से दुआ माँग रहे हैं कि अल्लाह हमें रमज़ान के लिए सलामत रख। जो शिकायतें होती हैं ना लोगों को कि हम लोग न जाने रमज़ान में तबीयत ही ख़राब हो गई और हम रमज़ान की बरक़ात से महरूम रहे। तो देखो, ये हम अल्लाह से माँग रहे हैं कि अल्लाह हमें रमज़ान में सलामत रख, तंदुरुस्त रख, तकलीफ से, हर तरह के टेंशन से, डिप्रेशन से, जिसकी वजह से हम तुझसे दूर हो जाएँ, ऐसी चीज़ों से महफ़ूज़ रख, सलामत रख हमें। और रमज़ान को हमारे लिए सलामत रख। मतलब रमज़ान का एक-एक महीना, एक-एक लम्हा, रमज़ान का एक-एक लम्हा हमारे लिए कामिल और मुकम्मल कर दे। रमज़ान जब आए तो हम तुझसे करीब से करीब तर होते जाएँ। रमज़ान जब आए तो हम गुनाहों से बचने वाले बने। रमज़ान हमारे लिए तेरी क़ुर्बत का, तेरे दोस्ती का, तेरी विलायत का ज़रिया बनकर आए। क्योंकि होता है ना कि माह रमज़ान जैसे नेकियों का सीज़न है, अगर कोई गुनाह में पड़ गया तो सोचो वो जहन्नुम के भी फैसले करवा देता है। तो इसलिए रमज़ान को हमारे लिए भी सलामत कर दे कि जब वो आए तो हमारे लिए इनामात की बारिश बनकर आए। क्योंकि जिब्राइल अलैहिस्सलाम की बद्दुआ है ना कि जिसने माह रमज़ान को पाया और अपनी मग़फ़िरत ना की, तो वो शख्स जो है हलाक हो जाए, बदबख्त है वो शख्स। तो उस पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमीन भी है। ये हदीस शरीफ का मफ़हूम है। तो देखो, अगर जो कोई रमज़ान को पा लिया और गुनाहों में पड़ा रहा, अपने रब से मग़फ़िरत न करवाई, तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम की बद्दुआ है और आक़ाए दो जहान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर आमीन कहा है। तो इसलिए रमज़ान को हमारे लिए सलामती वाला बना दे, सलामत रख के जब वो आए तो हमारे लिए बख्शिश के परवाने, मग़फ़िरत के परवाने लेकर आए। कई लोग ऐसे होते हैं जो शायद साल भर रोज़े नहीं रख पाते, तो उसके बाद जब रोज़े रखते हैं तो उन्हें रोज़े रखने की आदत ना होने की वजह से सर दर्द होता है, परेशान हो जाते हैं, थकान हो जाती है, कमज़ोरी लगती है, घर के काम इतने हो जाते हैं कि उसकी वजह से इबादत नहीं कर पाते। तो ये सब ना होने की दुआ कामिल ये है कि अल्लाह हमें सलामत रख और रमज़ान को हमारे लिए सलामत रख, कि बस हमारे लिए ये सलामती वाला, तेरे कुर्ब वाला बन जाए। ऐसे थकान वाला, कमज़ोरी वाला या कोई टेंशन वाला ना बन जाए। किसी के घर में इखराजात पूरे नहीं होते, खर्चे पूरे नहीं होते, कर्ज़े में लोग पड़े हुए होते हैं, कोई अपने माँ-बाप से कहीं दूर रमज़ान गुज़ार रहे होते हैं, वो गम उन्हें होता है। तो ये सारी चीज़ों के लिए ना ये दुआ है कि सारी चीज़ों को एक साथ ही हम माँग रहे हैं कि अल्लाह इस सारे कुछ चीज़ों से हमें बेफ़िक्र करके सलामती वाला रमज़ान अता कर, खुशियों वाला रमज़ान अता कर, इबादत वाला रमज़ान अता कर। रोज़े हमारे लिए ताकत का ज़रिया बन जाए। कुरान जब हम पढ़ें, तो कई लोग ऐसे होते हैं जो साल भर कुरान को नहीं खोलते और जब माह रमज़ान में कुरान खोलते हैं, तो लोग कहते हैं कि हम उसे पढ़ नहीं पाते, स्पीड स्लो है, या कई लोग कहते हैं कि हमें
عادت نہیں ہو رہی ہے پڑھنے کی، جن کو کچھ گردن میں پرابلم ہوتی ہے، کچھ پرابلم ہوتی ہے، وہ پڑھ نہیں پاتے، وہ کہتے ہیں کہ سر میں درد ہوتا ہے، یا ہم اتنا نہیں پڑھ پاتے. تو یہ سب چیزوں کی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو ہمیں سلامت رکھ رمضان کے لیے، اور رمضان کو ہمارے لیے سلامت رکھ. اور اس کے بعد دیکھو لاسٹ کی جو لائن ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ ہمیں سلامتی کے ساتھ قبولیت کا ذریعہ بنا دے. رمضان کو ہمارے لیے سلامتی کے ساتھ قبولیت کا ذریعہ بنا دے. یعنی اللہ تعالیٰ سے ہم قبولیت مانگ رہے ہیں کہ کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے اعمال ان کے منہ پہ مار دیے جاتے ہیں، جن کی نمازیں بدبودار کپڑے میں لپیٹ کر ان کے چہروں پر مار دی جاتی ہے، جن کی نمازیں ایسی ہوتی ہے کہ وہ پڑھتے تو ہے لیکن اتنے بے دھیانی سے، اتنی جلدی جلدی، اتنے وقت گزار کے پڑھتے ہیں کہ نمازیں خود ان کے لیے جو ہے نا، نماز جب اچھی پڑھی جاتی ہے تو نورانی شکل میں ہوتی ہے، نماز دعائیں کرتی ہے، اور ایسی نمازیں خود بد دعائیں کرتی ہے کہ اللہ جس طرح سے اس نے مجھے بگاڑ دیا، یا اللہ جس نے اس طرح مجھے ادا نہیں کیا، یا اللہ جس طرح اس نے مجھے صحیح سے نہیں پڑھا، اللہ تعالیٰ تو بھی اس کے کاموں کو بھی کھیر دے، اللہ تعالیٰ تو اس کی زندگی کو اس طرح سے کر دے. تو یہ ساری چیزیں نہ ہو، اس لیے دیکھو یہ مانگا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سلامتی کے ساتھ قبولیت والے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. تو ہم جتنے ٹینشن لے کے ہوتے ہیں نا کہ کام کیسے مکمل ہوگا، افطاری کا کیسے کور کریں گے، پھر ہم عبادت کیسے کریں گے، یعنی ہمیں کچھ سمجھ میں نہیں آتا. تو ہم یہ ساری دعائیں نا آپ اس کا اہتمام کریں، ہر نماز کے بعد پڑھنے کا اہتمام کریں، اور جب افطاری کے پہلے آپ اہتمام کریں، اور ابھی سے مانگ لے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سلامتی کے ساتھ ماہ رمضان عطا کر. اور اللہم بلغنا رمضان، یہ تو آپ پہلے سے ہی مانگ رہے ہو، لیکن رمضان میں جانے کے بعد بھی آپ یہ دعا کا اہتمام کریں اور ابھی سے پڑھنے والے بن جائیں، شدت سے کریں اس دعا کو، تہجد میں پڑھیں، سحری بناتے بناتے بھی آپ پڑھ سکتے ہو. آپ اپنے اپنوں سے شیئر کیجئے، جو بیمار ہے ان لوگوں سے شیئر کیجئے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس دعا کی برکت سے انہیں شفائے کامل عطا فرمائے، اور وہ بھی رمضان المبارک کی برکتوں سے فیضیاب ہو جائیں. تو جو بھی لگ رہا ہے آپ کو کہ پریشانی میں پھنسا ہوا ہے، ماہ رمضان المبارک آنے کے پہلے وہ تنگ ہو گیا ہے، وہ کسی پرابلم کی وجہ سے تنگ ہو گیا ہے، تو آپ ان سے دعا شیئر کیجئے اور خوب اللہ سے مانگیے، کیونکہ ماہ رمضان جس طرح سے اللہ سے بخشوانے کا وہ مہینہ ہے نا، اگر ماہ رمضان المبارک کی قدردانی نہیں کی، ماہ رمضان المبارک کی برکتوں سے فیض نہیں اٹھایا، ٹی وی، مووی، سانگ، سیریلز، گیمز میں لگے رہے، تو یاد رکھنا ماہ رمضان ایسے لوگوں کا دعوے دار بنے گا، اور جس کا دعوے دار ماہ رمضان المبارک بنے گا اس کی شفاعت حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی نہیں کریں گے. تو اس لیے یہ دعا کا اہتمام کرے اور مانگے اپنے رب سے کہ اللہ تعالیٰ ماہ رمضان المبارک کو ہمارے پورے پچھلے تمام گناہ معاف کرنے کا ذریعہ بنا دے. یا اللہ اس ماہ رمضان المبارک کو ہمارے پچھلے تمام زندگی میں جو بھی غلطیاں گناہ ہوئے ہیں، یا پچھلے ماہ رمضان ہمارے غفلت میں گزرے ہیں، ان سب کا کفارہ بنا دے. یہ ماہ رمضان ہمارے زندگی میں اللہ تعالیٰ تمام غموں کے دور ہونے کا، گناہوں کے دور ہونے کا، بیماریوں کے دور ہونے کا، قرضداریوں کے دور ہونے کا، جس کی زندگی میں جو ہے نا، آپ مانگے کہ اللہ اس ماہ رمضان کو ہمارے ان غموں کے دور ہونے کا ذریعہ بنا دے، نیکیاں کرنے والا بنا دے ہمیں. تو انشاءاللہ اس دعا کو پڑھیں اور لوگوں سے شیئر کریں، اور سحری میں بھی پڑھیں، کیونکہ جیسے جیسے دن آتے جاتے کوئی دن ہمارا ایسا نہ ہو کہ ہم اللہ سے دور ہو یا گناہوں میں پڑ جائیں. تو یہ دعا کا اہتمام کریں انشاءاللہ. اللہ تعالی ہم سب کو عبادت والا، تلاوت والا، ذکر و اذکار والا، اور اللہ کی رضا والا، مقبولیت والا ماہ رمضان عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.